आप देख रहे हैं नूर न्यूज चैनल HD इंटरनेशनल और मैं हूं अमरीन इमरान। आज के खबरनामे में सबसे अहम खबर शामिल कर यंग इत्तेहाद ग्रुप पाकिस्तान के मरकजी क़ियादत की सरपरस्त आला पीर सैयद साकिब इमदाद बुखारी की रिहाइशगाह पर मुलाकात में रमजान मुबारक के बाद नई बॉडी तश्कील देने की तजवीज दी गई। गुजरांवाला नौकर मंडी यंग इत्तेहाद ग्रुप पाकिस्तान के मरकजी क़ियादत की सरपरस्त आला पीर सैयद साकिब इमदाद बुखारी की रिहाइशगाह पर मीटिंग का एहतमाम किया गया, जिसमें इमरान रजा गुज्जर, सदर आजम भट्टी, सरदार आसिफ गुज्जर, सज्जाद हैदर गुज्जर, मलक उमर फारूक के अलावा दीगर ओहदेदारान ने शिरकत की। मीटिंग में पुरानी बॉडी को तहवील करके नई बॉडी बनाने की तजवीज पेश की गई। रमजान मुबारक के फौरन बाद नई बॉडी तश्कील दी जाएगी और इलेक्शन कमिश्नर के मुताबिक मरकजी ओहदेदारान का चुनाव किया जाएगा। मजीद सरपरस्त आला ने कहा कि हम यंग इत्तेहाद ग्रुप पाकिस्तान को मजबूत और मुस्तहकम बनाकर रहेंगे और फलाही कामों का भी जल्द आगाज कर दिया जाएगा। हुक्मरानों की बददियानती ने अवामी एतमाद का कत्ल किया। अबू बकर रहमानी कौमी दौलत में घपले और ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट पर सुप्रीम कोर्ट नोटिस दे। गुजरांवाला जनरल सेक्रेटरी अमन तरक्की पार्टी सेठ अबू बकर ने कहा कि ज़कात और बैतुल माल में बड़े घपलों और 2019 की ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट पर सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए कहा कि मौजूदा और साबिका हुकूमतों की बद इंतजामी और कौमी बददियानती और आमालियों ने अवाम के एतमाद को मजरूह किया है। इसलिए अवाम किसी पर एतमाद नहीं करती, बल्कि सबसे ज्यादा चैरिटी वाले मुल्क में इस तरह की रिपोर्ट सामने आएगी तो वो कैसे एतबार करेगी। सुप्रीम कोर्ट जनरल ऑडिटर का नोटिस लेकर माहिरीन की खिदमत हासिल करे ताकि सिफारिश और एहतसाबी अमल परवान चढ़ सके। वजीर अबू बकर ने कहा कि एक तरफ वजीर आजम कोरोना रिलीफ फंड के लिए अपीलें कर रहे हैं और दूसरी तरफ ज़कात और बैतुल माल में घपले मंजरे आम पर आ रहे हैं। ऐसे में कैसे मुमकिन है कि ये अवाम की फलाह के लिए कदम उठाया जाए। उन्होंने कहा कि बदकिस्मती से निजाम हुकूमत करप्शन और बदनिजामी में जकड़ा हुआ है। रिपोर्ट कर रहे हैं रशीद मोल, कंट्री हेड, सियालकोट, नूर न्यूज। इस बात की भरपूर मजम्मत करती है कि जो लोग बकवास कर रहे हैं ATE के बारे में बेवकूफ जाहिल कौम सुनी सुनाई बातों पे लग जाते हैं। पहले पुलिस को इंक्वायरी को कर लेने दो, इंसाफ जरूर मिलना चाहिए। जो बेगुनाह है, इतनी जहालत है हम लोगों में, एक वीडियो देखकर उसको सच मान लेते हैं। आप लोगों से गुजारिश है कि पाकिस्तान में मजीद फितना न फैलाएं जब तक किसी बात का मुकम्मल पता न हो। किसी के बारे में बकवास नहीं करनी चाहिए। आप हमजा गनी की वीडियो देख लें, उसकी फेसबुक पर जो वीडियो है इस पर और बयान है और जो इंस्टाग्राम पर वीडियो है इस पर अलग बयान है। जो पहली वीडियो है उसने टिकटॉक पर अपलोड की है, उसमें उसने कहा कि वो मेरे भाई और बाबा को कत्ल करने आए थे। फेसबुक जो वीडियो अपलोड की है उसमें उसने कहा कि मोहल्ले में लड़के झगड़ा कर रहे थे, इस वजह से मेरे अबू कत्ल हुए हैं। इंस्टाग्राम पर उसने वकार ज़का से इंटरव्यू के दौरान कहा कि वो मेरे ताया अबू को मारने आए थे, बाद में एक भाई को भी मारा, मैं भाग गया था। हमजा गनी भाई की हर वीडियो पर अलग अलग बयान दे रहे हैं, एक भी वीडियो में एक जैसा बयान नहीं है। वो सिर्फ और सिर्फ ATE को बदनाम करने की कोशिश में मसरूफ हैं। ATE ने हर दौर में हर एक के साथ अच्छा बर्ताव किया है और करने की तलकीन की है। ATI ने कभी किसी के साथ ज्यादती नहीं की है। उसने पंजाब पुलिस को इंटरव्यू देते हुए कहा कि सर में होश और हवास में नहीं था जब अब वीडियो अपलोड की, या जो भी मैंने बोला मुझे कुछ समझ नहीं थी, ना ही मैं होश में था जब मैंने वीडियो बनाई। इसलिए जो शयातीन ATI को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं उनसे गुजारिश है कि प्लीज बाज आ जाएं। खादम अंजुमन तलबा इस्लाम रिपोर्ट कर रहे हैं रशीद मुगल, हेड कंट्री, सियालकोट। बिल्कुल नाज़रीन, सियालकोट से मुस्तफा स्काउट सियालकोट के नौजवान जो कि पिछले एक महीने से सियालकोट भर की मसाजिद, अमाम बारगाहों और चर्चिस, पुलिस स्टेशन और मुख्तलिफ इदारों में अपनी डिसइंफेक्शन स्प्रे कर रहे हैं और कुछ सियासी पार्टियों ने अपनी कारकर्दगी शो करने के लिए मुस्तफा स्काउट्स की तस्वीर इमरान खान के ऑफिशियल पेज पर डाल के उसे टाइगर फोर्स शो किया है। आइए जानते हैं कि उनकी हकीकत क्या है। रिपोर्ट कर रहे हैं आफ्ताब हुसैन जाफरी, सियालकोट से। जी जाफरी साहब, मजीद तफसीलात से आगाह कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम गुलजार हुसैन है और मैं अल-मुस्तफा स्काउट्स ओपन ग्रुप का सियालकोट का चीफ हूँ।
اور ہم پورے پاکستان لیول پہ سارے محترم سید جواد نقوی حفظہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ڈس انفیکشن کا کام کر رہے ہیں، اور چند افراد اور کچھ سیاسی پارٹیاں ہمارے دوستوں کی کچھ ویڈیو کلپس اور تصاویر لے کے اس سے استفادہ حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارا کسی سیاسی پارٹی کے ساتھ اور کسی کے ساتھ کچھ لنک کسی قسم کا نہیں ہے، اور مزید جن لوگوں کی تصاویر ہمارے برادران کی تصاویر لے کے انہوں نے سوشل میڈیا اور کچھ میڈیا کے اوپر سے پروپیگنڈا کیا، میں چاہتا ہوں کہ وہ مزید اس کی وضاحت کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام ظفر علی ہے اور ہم المصطفیٰ اسکاؤٹ کی طرف سے سپرے کر رہے ہیں، اور یہ اینٹی کرونا سپرے مہم کا تعلق نہ پی ٹی آئی اور نہ نون لیگ سے ہے اور نہ ہی کسی سیاسی پارٹی سے ہے۔ یہ ہم اپنی مدد آپ کے تحت الحمدللہ ہم پورے پاکستان میں کام کر رہے ہیں، اور ہم سلام پیش کرتے ہیں استاد محترم بزرگوار سید جواد نقوی کو، اور ہم المصطفیٰ اسکاؤٹس کو بھی سلام پیش کرتے ہیں کہ جن کی وجہ سے ہمیں موقع دیا گیا خلق انسانیت کے لیے کام کرنے کا، اور بہت مہربانی، شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام مختار حسین ہے۔ اسی فلائی کام کر رہے ہیں کرونا وائرس کے حوالے نال، سپرے کر رہے ہیں۔ چند دنوں تو ساڈے تے کوئی لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی کسی سیاسی پارٹی نال انہاں دا کوئی لنک تعلق ہے، نہ ساڈا نون لیگ نال تعلق ہے، نہ ساڈا پی ٹی آئی نال تعلق ہے۔ اسی صرف فلائی کام کر رہے ہیں، اور ساڈا قطعاً بھی کسی پارٹی نال کوئی اس حوالے نال کوئی تعلق نہیں ہے۔ اسی کام کر رہے ہیں صرف آغا سید جواد نقوی صاحب دے حوالے نال، انہاں دے کہندے اسی اے کام کر رہے ہیں، لیکن ساڈا جو ہے نا وہ سوشل میڈیا تے سانوں دکھایا جا رہا کہ جی کسی پارٹی دی کام کر رہے ہیں۔ اسی کسی پارٹی دی کام نہیں کرتے پے، اسی صرف آغا سید جواد نقوی صاحب دے کہندے ہی کام کر رہے ہیں۔ اسی صرف فقط فلائی کام کر رہے ہیں تے انسانی نظر کام کر رہے ہیں۔ شکریہ۔ ایکشن کمیٹی ہرنائی کے عہدیداروں فضل الرحمان، مولوی امان اللہ، ملک مظفر خان ترین، عبدالحکیم سومرو، ثناء اللہ ترین، ماسٹر نور الدین و دیگر سیلاب زدہ متاثرین نے پریس کلب ہرنائی میں پریس کانفرنس 23 مارچ 2020 کو ہرنائی میں شدید طوفانی بارشوں اور سیلابی ریلا آنے سے ہرنائی شہر کے محلہ اخترآباد، میانی آباد، جلال آباد کے رہائشی علاقے شدید متاثر ہوئے۔ رہائشی مکانات کو نقصان پہنچنے سے 100 کے قریب خاندان بے گھر ہو کر عارضی طور پر سرکاری عمارتوں میں رہائش اختیار کیے ہوئے ہیں، جبکہ 200 دکانیں بھی بری طرح متاثر ہوئی۔ سیلاب متاثرین بے یار و مددگار پڑے ہوئے ہیں۔ پی ڈی ایم اے کی طرف اب تک ریلیف ملا۔ ہلال احمد کا امدادی سامان متاثرین کی بجائے سیاست کی نظر ہو گئی۔ 25 اپریل 2020 کو سربتی حفاظتی بند کے لیے حکومت بلوچستان نے 10 کروڑ روپے کا ٹینڈر کیا۔ ہم سیلاب زدگان ایکشن کمیٹی، صوبائی حکومت بالخصوص وزیر اعلیٰ بلوچستان، صوبائی وزیر پی ایچ ای اینڈ واسطہ حاجی نور محمد خان دمر، رکن صوبائی اسمبلی محترمہ لیلا ترین سے اپیل کرتے ہیں کہ سربتی حفاظتی بند کا ٹینڈر کسی تجربہ کار کمپنی کو دے کر محکمے اور سیلاب زدگان ایکشن کمیٹی کی نگرانی میں پی سی 1 کے مطابق بنایا جائے، تاکہ ہرنائی شہر مزید سیلابی تباہی سے بچ جائے۔ یہاں پہ رپورٹ کر رہے ہیں کیمرامین ٹیم کے ساتھ سٹی رپورٹر بلال ترین، نور نیوز انٹرنیشنل، ایچ ڈی ہرنائی۔ ہم وزیر اعلیٰ بلوچستان اور جناب گورنر بلوچستان اور پی ڈی ایم اے سے اپیل کرتے ہیں، پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ ان متاثرین کو تعمیر اور اپنے مکانات کو سر نو آباد کرنے میں ان کے ساتھ تعاون کیا جائے، تاکہ یہ متاثرین بھی اپنے گھروں کو لوٹ جائے اور ان کے گھر آباد ہو جائے۔